आजादी के नारे लग रहे हैं। इसके जरिए आप समझ सकते हैं कि हालात बद से बदतर होते हुए चले जा रहे हैं। इमरान खान के ये समर्थक लगातार अलग अलग हिस्सों में गुस्से में सड़क पर उतर आए हैं और हंगामा नारेबाजी लगातार जारी है। आ रहे काफिले आ रहे पेशावर के हुजूर लोग बचे इमरान, लेकिन कौन लेना चाहता है उनकी जान, ये बड़ा सवाल खड़ा हुआ है। इन सब के बीच आप देख पा रहे हैं गृह मंत्री राणा सनाउल्लाह के घर के बाहर आगजनी की तस्वीरें, कोर कमांडर के घर के बाहर आजादी आजादी के नारे लग रहे हैं। आज की रात पाकिस्तान के लिए कयामत की रात होने वाली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, एक मरतबा फिर इमरान खान और परवेज इलाही आमने सामने आ चुके हैं और दूसरी तरफ पीटीआई ने मुतालबा किया है कि आईजी पंजाब को फौरी तौर पर हटाया जाए और उन्होंने आईजी पंजाब की कारकर्दगी पर पीटीआई की तरफ से सख्त मायूसी का इजहार किया गया है। नाजरीन, इसके अलावा इस वक्त इमरान खान या पीटीआई के रहनुमाओं की कॉल पर पूरे मुल्क में मुजाहरे किए जा रहे हैं और आतिशज़दगी के वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं, सड़कों पर टायर जल रहे हैं और ट्रैफिक जैम है और मुल्क को एक हिजान की कैफियत में मुब्तला कर दिया गया है। तो दूसरी तरफ हुक्मरान इत्तेहाद की तरफ से कौमी असम्बली में और कौमी असम्बली से बाहर होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुतालबा किया गया है कि इमरान खान के पर होने वाले हमले के हवाले से एक JIT तश्कील दी जाए और इसकी तफसीली जो है वो इन्वेस्टिगेशन की जाए और उन अफराद का भी पता लगाया जाए जिन्होंने गिरफ्तार मुलजिम की वीडियोस जो थी, रिकॉर्डेड स्टेटमेंट्स जो थे, वो जो है वो चैनल्स को बाहर से फराहम किए या फिर सोशल मीडिया पे वायरल किए। नाज़रीन, इंतहाई अहम खबरें लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो मेहरबानी करके इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना मत भूलिएगा और प्लीज़ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आप तक हमारे बर वक्त व्लॉग पहुँचते रहें। नाज़रीन, इससे पहले कि हम अब जो है वो परवेज इलाही और इमरान खान के मौजूद इख्तलाफात पर बात करें, इससे पहले मैं एक ऐसे मौजू पर आपको आगाह करना चाहता हूं कि आखिर वो क्या वजह है कि पुलिस और पीटीआई के दरमियान इक्वेशन नहीं बन रही। बुनियादी तौर पर वजह यह है कि पुलिस पर यह राज अफशा हो चुका है कि वजीराबाद अल्लाह वाली चौरंगी पर जो इमरान खान के कंटेनर पर हमला हुआ है, उस हमले के असल मुहरकात क्या हैं और असल प्लानिंग क्या थी, गोली कहाँ से चली, किसने चलाई, कैसे चली, और फिर वहाँ जो बेतहाशा, जिस तरह मैंने कहा था कि फैसल जो है वो जावेद को कल सिर्फ गाल पे यहाँ खराश आई थी और खून इतना निकला था कि जैसे उनका गला ही कट गया हो, अल्लाह माफ करे। ये सब क्या था? तो नाजरीन, पुलिस जैसे ही जो है वो इमरान खान को कंटेनर से निकाला गया और पुलिस अंदर दाखिल हुई तो वहाँ कमोबेश ज़राए का कहना है कि 60 से जायद जाली खून की जो थैलियां खाली बरामद हुई हैं। यानी जैसे ही फायरिंग हुई है तो पीटीआई की क़यादत जो थी वो नीचे बैठी है और सिर्फ एक गोली अहमद चट्ठा को लगी है और वो गोली भी कहां से आई है ये कुछ कहा नहीं जा सकता। और इमरान खान के साथ जो कुछ हुआ है वो महज एक दिखावा है और जिस तरह जो है वो डॉक्टर जावेद फैसल ने कहा है कि जो इमरान खान को जो गोलियां लगी हैं वो नहीं गोलियां नहीं है, ताम कुछ ज़र्रात है। डॉक्टर साहब ने क्या कहना है, जरा आप खुद सुन लीजिए। की जो एक टांग है, टिबिया की जो बोन होती है, उसमें बोन थोड़ा सा चिप हुई है। इस वक्त तक इतनी ही मालूमात हैं और इतनी इन्फॉर्मेशन है। दोहरा दूं, उनकी तबीयत स्टेबल है, उनके ब्लड प्रेशर, वाइटल साइंस बिल्कुल ठीक हैं, वो बातचीत कर रहे हैं, उनको पेन कंट्रोल दिया गया है, लेकिन उनकी जो एवेल्युएशन हुई है, एक्सरेज और स्कैन हुए हैं, उसके मुताबिक बुलेट के फ्रैगमेंट्स, टुकड़े टांगों में मौजूद हैं और एक जगह के ऊपर टिबिया बोन जो होती है दाएं साइड पे, उस पे थोड़ा चिप हुई है बोन, यानी उसका टुकड़ा इस वक्त। और किस जगह टुकड़े लगे, कौन सी दाएं या बाएं
मैंने अर्ज की जी, थोड़ा सा झंडा उधर कर ले, दाएं साइड पे टिबिया बोन जो होती है, जो टांग की निचली वाली बोन होती है। इस वक्त इससे ज्यादा मैं आपको ना बता सकता हूँ, ना मुनासिब होगा, क्योंकि अभी इमीडिएट इवैल्यूएशन हुई है जी। अभी इस वक्त उनको हम ऑपरेशन थिएटर ले गए हैं, उनकी प्रॉपर डिटेल इवैल्यूएशन थिएटर के अंदर भी होगी, और उसके बाद जो भी सर्जिकल ट्रीटमेंट की जरूरत होगी उस बोन के लिए भी और बाकी टुकड़ों को निकालने के लिए भी वो कैरी आउट की जाएगी। आपकी ये बताइएगा कितनी बुलेट्स हैं जो दोनों टांगों पे हैं, ये जरा क्लियर कर दें। दोनों मल्टीपल फ्रैगमेंट्स हैं जी, और इसकी ये इनिशियल इवैल्यूएशन है। इसके बाद जब डिटेल्ड इवैल्यूएशन होगी, इसके बारे में हम एक डिटेल्ड स्टेटमेंट इशू करेंगे ताकि कोई इबहाम ना रहे। इस वक्त आपसे बात करना जरूरी इसलिए थी कि चेमगोइयां और र्यूमर उसको खत्म किया जाए ताकि एक क्रेडिट। नाजरीन, जब स्क्रिप्ट सही ना हो और स्क्रिप्ट लिखने वाला सही ना हो और आपकी प्लानिंग प्रॉपर ना हो तो फिर हर लीडर का बयान अलग होता है। जिस तरह शुरू में इमरान इस्माइल ने जो बयान दिया था, उसने कहा था कि इमरान खान को टांग में 3 गोलियां लगी हैं। बाद में पता चला कि इमरान खान को टांग में 1 गोली लगी है। फिर पता चला कि इमरान खान को टांग में 4 गोलियां लगी हैं। ताहम आज जो पीटीआई की खातून रहनुमा है और डॉक्टर यास्मीन राशिद, उन्होंने एक जो है वो मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है कि इमरान खान को टांग में 2 गोलियां लगी हैं। अब जरा समझिएगा कि इमरान खान को टांग में 2 गोलियां लगी हैं और एक फलां जगह पे लगी है, एक फलां जगह पे लगी है और एक फलां जगह पे लगी है। डॉक्टर यास्मीन राशिद का क्या कहना है, जरा आप खुद मुलाहिजा फरमा लें। हाँ, सब अभी थिएटर में, ऑपरेशन थिएटर में अल्हम्दुलिल्लाह स्टेबल है। जो रिपोर्ट दी है उनके जो अटेंड कर रहे हैं वो कहते हैं अल्लाह ताला की बड़ी मेहरबानी है। 2 गोलियां लगी हैं उन्हें, 2 गोलियां लगी हैं उन्हें, 2 गोलियां लगी हैं उन्हें। एक उनकी लोअर लेग में है, एक टांग में नीचे लगी है टिबिया के पास, और एक जो है वो उनके थाई में लगी है। नाज़रीन, अब खुद अंदाजा करें कि जब गोलियां 2 लगी हैं तो वो 2 गोलियां एक ही साथ 3 मकामात पे कैसे लग सकती हैं। ये अपने आप में एक सवाल है कि 3 गोलियां एक मकामात में, यानी 2 गोलियां 3 मकामात पे लगी हैं। अब ये पता नहीं कैसे लगी हैं। जिस तरह हम टेक्निकली अभी तक हैरान हैं कि कंटेनर से इतने दूर खड़ा हुआ शख्स पिस्टल से फायर जो है वो निशाना लेकर और फायर कर रहा है और वो फायर निशाने पे लग रहे हैं और फिर जो है वो जाली खून की थैलियां भी बरामद हो रही हैं। तो बहरहाल ये पीटीआई का कारनामा है, हम क्या कर सकते हैं। पीटीआई को फेस सेविंग चाहिए थी, पीटीआई की नाक कट रही थी, पीटीआई के पास रास्ता नहीं बचा था, पीटीआई की इज्जत जा रही थी क्योंकि पीटीआई का लॉन्ग मार्च नाकाम हो चुका था। इमरान खान शदीद डिप्रेशन का शिकार हो गया था, इमरान खान डिप्रेस था, इमरान खान फेस सेविंग चाह रहा था, इमरान खान को फेस सेविंग नहीं मिल रही थी। तो इसलिए इन्होंने ये सारा खेल खेला कि इतना बड़ा हमला हुआ है और उसमें एक मासूम शख्स की जान गई। अब वो जान क्योंकि अगर जो नीचे वाले जो बंदा है उसका पिस्टल आप देखेंगे तो उसके पिस्टल का मैगजीन खाली हो चुका है, उसकी नाली नजर आ रही है। और दूसरी तरफ आप देखें तो जो इमरान खान के कंटेनर से एक फायर होने के बाद खामोशी छा जाती है और जैसे ही वो फायर होता है उधर वो बंदा गिर जाता है। तो फिर मजीद आप खुद अंदाजा लगा लें, या तो वो जो इमरान के कंटेनर से जो इमरान के गार्ड ने फायर किया है, या तो वो बंदा उससे मरा है, या फिर अहमद चट्ठा को जो गोली लगी है वो उस गार्ड की जो है वो फायरिंग से या फायर करने से लगी है। कहते हैं ना कि पहले एक बर्स्ट चला, फिर एक गोली, बर्स्ट वहां से चला, गोली यहां से चली, जिसको मारनी थी उसको मार दी गई। बहरहाल नाज़रीन, जैसा कि मैंने कहा कि इस वक्त इंतहाई कशीदा सूरत हाल पाई जा रही है। इमरान खान और वजीर आला पंजाब के दरमियान कशीदगी एक बार फिर बढ़ गई है। दोनों में जो ताल्लुकात लॉन्ग मार्च को लेकर कुछ बेहतर हुए थे, एक मरतबा फिर बिगड़ गए हैं क्योंकि इमरान खान का ये जोर है कि जो उसमें जो FIR दाखिल की जाए वो वजीर आजम के खिलाफ, वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के खिलाफ और ISI अफसरान के खिलाफ दाखिल की जाए। जिस तरह कल मैंने कहा था कि इमरान खान पर हमले के फौरन बाद 3 नाम सामने आए थे, एक वजीर आजम शहबाज शरीफ, एक वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह और तीसरे मेजर जनरल फैसल। तो अब भी यही जिद है कि मेजर जनरल फैसल के खिलाफ भी FIR की जाए, वजीर आजम के खिलाफ भी FIR की जाए, वजीर दाखिला के खिलाफ भी FIR की जाए। तो बहरहाल जो है वो वजीर आला पंजाब परवेज इलाही ने साफ इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा है कि वो FIR इस तरह नहीं कर सकते और ना ही इस तरह FIR होती है। और अगर ISI के हाजिर सर्विस अफसरान पर
اس طرح کی FIRs داخل ہونا شروع ہو گئیں تو پھر معاملات بہت زیادہ تباہ کن ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، عمران خان خود چاہ رہے ہیں کہ وہ اداروں کے درمیان ایسی ٹکراؤ کی صورتحال پیدا کریں کہ ایک طرف ادارے ٹکراؤ میں آ جائیں، ایک طرف عوام اور ادارے ٹکراؤ میں آ جائیں۔ جس طرح گزشتہ شب آپ نے دیکھا کہ کور کمانڈرز ہاؤس پشاور پہ جس طرح دھاوا بولا گیا اور PTI کے کارکنان کور کمانڈرز ہاؤس پشاور کے اندر تک داخل ہو گئے، یہ تو تحمل اور برداشت کو سلام ہے کہ وہاں جو آرمی کے جوان تعینات تھے انہوں نے کسی سخت رد عمل کا مظاہرہ نہیں کیا، اور ایسی سچویشن GHQ کے گیٹ نمبر 7 پہ بھی پیدا ہوئی۔ وہاں پر بھی جو ہے پاک فوج کے جوانوں نے جو ہے وہ تحمل کا مظاہرہ کیا، ادروائز وہاں پہ کم سے کم 5-10 لاشیں تو عمران خان چاہ رہے تھے کہ گریں، لیکن نہیں گری۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ آج قومی اسمبلی میں بھی عمران خان پر حملے کی گونج سنائی دی گئی، اور وہاں پر جو ہے وہ خواجہ آصف اور شازیہ عطا مری نے اور دیگر رہنماؤں نے جو خطاب کیے، وہاں FIR کی تاخیر پر تشویش کا اظہار کیا گیا، اور اس معاملے کو جس طرح مذہبی رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے اس پر بھی سخت تشویش کا اظہار کیا، اور اس کے علاوہ انہوں نے اس معاملے کی تحقیقات کرنے اور اس معاملے کے جو اصل ہینڈلرز ہیں ان کو بے نقاب کرنے کے لیے لازمی ہے کہ ایک JIT تشکیل دی جائے۔ جیسا کہ عمران خان ایک سابق وزیر اعظم ہیں تو اس لیے جو ہے اس میں وفاق اور صوبوں کے افسران مل کر عمران خان پر ہونے والے اس مبینہ حملے کی تحقیقات کریں تاکہ حقائق سامنے آ سکیں۔ ناظرین، جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ رانا ثناء اللہ نے بھی آج پریس کانفرنس کی اور انہوں نے بھی JIT کا جو ہے وہ کہا، انہوں نے کہا کہ صوبائی حکومت کو ہم نے لکھا ہے کہ اس حوالے سے JIT تشکیل دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بار بار جو ہے وہ پنجاب حکومت کو کہتے رہے کہ عمران خان کو تھریٹ ہے، اس کے بعد مقامی سطح پر جو ہے وہ پنجاب حکومت کو تھریٹ الرٹ موصول ہوا انٹیلیجنس بیورو کی طرف سے کہ گجرانوالہ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود پنجاب حکومت نے اس چیز کو اتنا ایزی لیا کہ جیسے کچھ معاملہ ہے ہی نہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ ملزم کا جو بیان سامنے آیا ہے اور ملزم نے پہلے جو بیان دیا تھا اور جو پہلے آڈیو لیک ہوئی جس کی بنیاد پر رانا اپنا وزیر اعلیٰ پنجاب نے پورے تھانے کو ہی سسپینڈ کر دیا، اس کے فوراً بعد جب اس کو گجرات صدر تھانہ گجرات سے جو ہے وہ اپنا CTD کو منتقل کر دیا گیا، اس کے فوراً بعد اس کا پھر دوسرا بیان لیک ہوا، اور دوسرے بیان میں اس طرح عمران خان پر حملے کو جس طرح مذہبی ٹچ دینے کی کوشش کی۔ عمران خان کو بڑا شوق تھا نا مذہبی ٹچ کا، تو بہرحال اس بندے نے بھی جو ہے وہ عمران خان پر حملے کے معاملے کو مذہبی ٹچ دینے کی کوشش کی، اور اگر یہ مذہبی ٹچ پراپر ٹچ ہو جاتا ہے تو پھر صورتحال بہت خطرناک ہو سکتی ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ سلمان تاثیر جو گورنر پنجاب تھے وہ کس طرح مرے، اور اس طرح جو ہے وہ توہین مذہب اور توہین رسالت، اور ان کی آڑ میں یہاں کتنی زندگیاں موت کے گھاٹ اتاری جا چکی ہیں، یہ اس کا ریکارڈ اپنی جگہ پر آپ کے لیے موجود ہے۔ تو ناظرین، اس کے بعد جو ہے عمران خان نے آج پارٹی کی کچھ سینئر قیادت سے ملاقات کی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ بچت ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم آئینی قانونی طریقے سے پرامن لانگ مارچ کر رہے ہیں، اور ہمارے اس میں جو پرامن لانگ مارچ کو پرتشدد لانگ مارچ میں تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ڈاکٹر مجھے ابھی اجازت دیں تو میں ابھی اسی وقت جا کے وہیں سے ہی لانگ مارچ شروع کروں گا جہاں سے ختم ہوا تھا یا رکا تھا۔ ناظرین، اس حوالے سے فواد چودھری نے جو ہے وہ ٹویٹس کیے ہیں، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ IG پنجاب کو فوری طور پر ہٹایا جائے، کیونکہ IG پنجاب کی جو کارکردگی ہے وہ انتہائی مایوس کن ہے۔ ناظرین، فواد چودھری نے کہا کہ لانگ مارچ ہر صورت میں ہوگا اور ہر صورت میں ہو کر اپنے منطقی انجام کو پہنچے گا اور اپنی منزل کو پہنچے گا جہاں ہم نے جانا ہے، اور وہاں پہ کیا کرنا ہے یہ فیصلہ ہم بعد میں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ PTI واحد پارٹی ہے جو وفاق کی پارٹی ہے، اور عمران خان پر حملہ بنیادی طور پر پاکستان پر حملہ ہے، اور یہ پاکستان پر حملے کے مترادف ہے۔ انہوں نے کہا کہ IG کی جو کارکردگی ہے وہ انتہائی مایوس کن ہے، اور IG کو جب تھریٹ الرٹس موصول ہو رہے تھے تو انہوں نے جو ہے وہ سیکیورٹی کے مناسب انتظام کیوں نہیں کیے، اور بلٹ پروف جو شیشہ تھا یا اس طرح کی کوئی چیز وہاں پر لگانے کے لیے کیوں نہیں کہا، اور انہوں نے معاملے کو مذہبی ٹچ دینے کی بھی پرزور الفاظ میں مذمت کی، کیونکہ شاید اب ان کو اندازہ ہو رہا ہے
کہ مذہبی ٹچ کبھی کبھی بڑا خطرناک بھی ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین انہوں نے جو ہے وہ مزید کہا کہ جو ملزم کے جو جس طرح بیان جو ہے وہ ویڈیوز لیک ہوئی ہیں، یہ معاملہ انتہائی تشویشناک ہے اور اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ایف آئی آر داخل ہوگی، لیکن ایف آئی آر انہی افراد کے خلاف داخل ہوگی جن کے خلاف ہم ایف آئی آر داخل کروانا چاہتے ہیں۔ تو ناظرین دوسری طرف میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت لاہور میں احتجاج جو ہے عمران خان پی ٹی آئی کی کال پر عمران خان پر حملے کے خلاف احتجاج جاری ہے، اور اس احتجاج کے نتیجے میں گورنر ہاؤس کا جو گیٹ ہے اس کو آگ لگا دی گئی ہے، اور دوسری طرف کراچی میں پہلے شارع فیصل پر جو ہے وہ ٹائروں کو آگ لگا کر سڑک کو بند کرنے کی کوشش کی گئی۔ تاہم اس وقت جو دھرنا تھا یا جو احتجاج تھا وہ ریلی کی شکل اختیار کر رہے ہیں، جو میٹروپول ہوٹل سے ہوتا ہوا تین تلوار کی طرف گامزن ہے۔ اور تیسری طرف میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سب سے زیادہ جو کشیدگی پائی جا رہی ہے وہ اسلام آباد اور راول پنڈی کے فیض آباد انٹرچینج پر پائی جا رہی ہے، جہاں پی ٹی آئی کے کارکنان اور ایف سی اور پولیس آمنے سامنے آ چکے ہیں، اور پولیس کی طرف سے وہاں شدید شیلنگ کی گئی ہے اور پی ٹی آئی کے کارکنان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ اسی طرح پشاور سے لے کر مختلف شہروں میں سخت احتجاج کیا جا رہا ہے، کہیں ٹائر جل رہے ہیں تو کہیں جو نعرے بازی ہو رہی ہے۔ اور یہاں میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ اس بار جو پی ٹی آئی کی طرف سے جو نعرے بازی کروائی جا رہی ہے وہ سیدھا اداروں کے خلاف کروائی جا رہی ہے، یعنی چیف آف آرمی اسٹاف کا نام لے کر مطلب جو ہے وہ نعرے بازی کروائی جا رہی ہے، اور آئی ایس آئی چیف کا نام لے کر جو نعرے بازی کروائی جا رہی ہے، اور میجر جنرل فیصل کا نام لے کر جو ہے وہ نعرے بازی کروائی جا رہی ہے۔ اور یہ جو سیاسی اداروں کے خلاف جس طرح نعرے بازی ہو رہی ہے، اس سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان یا اس کی پارٹی اپنے اداروں کے ساتھ کس حد تک اور کتنی جو ہے وہ محبت کرتی ہے اور کتنی وفادار ہے، کیونکہ یہی وہ ادارے ہیں جو ہمارے بچوں کی، ہماری دھرتی کی، ہماری زمین کی، ہماری سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔